सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं तलत भट्ट आपको खुशामदीद कहता हूँ क्रॉसिंग द लाइन के प्रोग्राम में। आज का जो हमारा मौजू है वो पश्तीन तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट की रैली जो प्रपोज है मोची गेट में आज, और उसके मतलब हम जानेंगे अपने मुख्तलिफ जो गेस्ट हैं जो ग्राउंड पे मौजूद हैं और अराउंड कश्मीर में और यूरोप के मुख्तलिफ मुल्कों में मौजूद हैं जो एक्टिविस्ट हैं। तो सबसे पहले हम बेसिकली जो दिखाना चाहते हैं कि वो जो मंजूर पश्तीन साहब का जो मैसेज है कल का, अगर हम उसको देखें फिर हम उस पर बात करेंगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल 4 बजे मोची गेट लाहौर में पीटीएम का जलसा होगा और जितने भी आम आवाम है वो जलसे में शिरकत के लिए जहां से भी पहुंच सकते हैं वो पहुंच जाए। आप लोगों को पता होगा कि अभी पीटीएम के लीडर्स और कारकुनान की पकड़ दखल लाहौर में जारी है। अली वजीर, बिलाल मंदोखेल, मुजम्मिल, एक बड़ी फीमेल इस्मत शाहजहां, शाहबाज और दिगर साथियों को गिरफ्तार किया। फिर उसके बाद पंजाब यूनिवर्सिटी में छापों के दौरान वहां के जो स्टूडेंट है अलमगीर वजीर, अदनान महसूद, नूर हमीद, शाह साहब और दिगर को गिरफ्तार किया। इसके अलावा चंद दिगर दोस्तों को भी गिरफ्तार किया गया है और अभी भी ये पकड़ दकड़ जारी है। अली वजीर को तुम लोगों ने तब भी गिरफ्तार किया था जब उसके वालिद और उसके भाइयों के लाशें उसके घर के सहन में पड़ी थी। जब वो इसी बच्ची की तहफ़्फ़ुज़ की खातिर शहीद हुए तब भी गिरफ्तार किया। वो आदी हो चुका है तुम्हारी इस गिरफ्तारियों पर। और उसका एक ये भतीजा जो अभी जवान हुआ था अलमगीर वजीर, उसको भी यहाँ गिरफ्तार किया और बाकी पीटीएम के दोस्तों को गिरफ्तार किया। आपने दिखाया कि आप किस रास्ते पे हो, हम किस रास्ते पे। दहशत फैलाना, दहशत गर्दी करना तुम्हारा काम है। अमन की बात करना, अमन का पैगाम शहर शहर ले जाना हमारा काम है। आपने यहाँ नहीं, आपने हर जगह हम पर तशद्दुद किया है, हमें गिरफ्तार किया है, हमको मारा है और फिर अपनी झूठे प्रोपेगंडों से, अपने झूठी जुबान से, अपने मखारी से उसको छुपाया है और दुनिया में अपने आप को ठीक साबित करने के लिए हर किस्म की हरकत की है और अभी भी कर रहे हो। जब मीडिया पर हमें मतलब कवरेज नहीं दी जाती तो जाहिर बात है हम जलसे करेंगे और जलसों में हम अपना पैगाम पहुंचाएंगे। लेकिन वो भी करने नहीं दे रहे, पुरअमन जलसे भी करने नहीं दे रहे। अभी तक पीटीएम के जितने भी जलसे हुए किसी एक में न तोड़ फोड़ हुआ है, न रोड बंद हुए, फिर भी करने नहीं दिए जा रहे। आप पैगाम दे रहे हो कि यहाँ पुरअमन जदोजहद का रास्ता आपके साथ नहीं है, लेकिन हम फिर भी पुरअमन रहेंगे। बाकी बातें मैं परसों में करूंगा, लेकिन चंद बातें और भी हैं। कल पाकिस्तान के हर शहर में इंसानियत की खातिर
اور آئین کی پاسداری کی خاطر سب سے درخواست ہے کہ احتجاج ریکارڈ کرائیں اور پشتونخوا کے ہر علاقے میں جو لوگ انصاف مانگ رہے انصاف کی خاطر اپنے احتجاج ریکارڈ کرائیں اور پرامن طریقے سے بالکل پرامن طریقے سے اپنا یہ عادت نہیں چھوڑنا ہے. کسی کو کچھ نہیں کہنا ہے. آپ کو کوئی پکڑتا ہے تشدد کرتا ہے یہ اس کا تجربہ ہے یہ اس کا کام ہے اس نے پوری عمر یہی کیا ہے. ہم پرامن رہیں گے لیکن احتجاج ضرور کریں گے اٹھیں گے ضرور بیٹھیں گے نہیں خاموش نہیں ہوں گے. ہم تو قبائلی لوگ ہیں. ہم نے عمر بھر میں یہ جلسے جلوس احتجاج کرنا سیکھا ہی نہیں تھا. کسی سے مطالبہ کرنے میں ہم نے شاید احتجاج کیوں کسی سے حساب مانگنے میں ہم نے کبھی احتجاج نہیں کیا. ہمارا کچھ اور طریقہ ہوتا لیکن ہم وہ نہیں کرتے. اپنے حقوق مانگتے ہیں پرامن احتجاج سے. اور ایک ضروری بات گزشتہ چند دنوں سے جو مختلف جرگوں کے ذریعے ہمیں مذاکرات کے جو پیغام بھیجے تھے اور جس خوش اسلوبی سے ہم نے اس کا جواب دیا تھا اور جس خوش اسلوبی کا ہم نے مذاکرات کو مطلب ویلکم کیا تھا اور ہم نے ہر قسم تعاون کی ایک اندیا دیا تھا وہ سن لے وہ پوسٹپون ہے وہ ملتوی ہے. جو بھی آپ کے ساتھ بات ہوئی ہے میٹنگ میں ہوئی وہ کینسل سارے وہ کوئی ایک بھی نہیں ہوگا. اور پوری دنیا میں جتنے بھی پشتون رہے اسپیشلی وہ لوگوں کو موبلائز کرے اور احتجاج کرے دنیا کے ہر کونے میں کرے. اور یہ جو جھنڈا ہے مطلب کالا جھنڈا مکمل اور ایک مکمل سفید جھنڈا اسی کے سائے میں کرنا ہے پی ٹی ایم کے سائے میں کرنا ہے پرامن طریقے سے. جی یہ تھے ہمارے یہ تھی لائیو فوٹیج ناٹ لائیو فوٹیج کل انہوں نے جو منظور پشتین صاحب نے جو میسج دیا ہم سب کو اس کے اندر جو ہے نا آئی تھنک از ویری ویری کلیئر میسج کہ وہ کیا ہے کیا کرنا چاہتے ہیں اور لوگوں کے لیے جو ملک کے اندر ہیں یا ملک کے باہر ہیں ان لوگوں نے کیا کچھ کرنا ہے. تو سب سے پہلے تو یہ دیکھ لیں کہ وہاں پہ اس وقت جو سچویشن ہے کہ جہاں پہ وہاں پہ ایک تالاب کی شکل کا بنا دیا گیا ہے وہ موچی گیٹ. سو اس میں اس کے بعد کی جو فوٹیج آئی لوگ صفائی کر رہے ہیں. سو ابھی ہم چلتے ہیں اپنے حارث کے ساتھ بات کرتے ہیں. حارث آپ کے پاس کیا کوئی نئی تازہ رپورٹس ہے؟ لوگوں کو جو علی وزیر کی قیادت میں اور عصمت شاہ جان کی قیادت میں ان کو رہا تو کر دیا گیا تھا. جو ہے پریشر بنا تھا مختلف یونیورسٹیز میں پشاور سے چارسدہ لاہور مردان وغیرہ میں جو احتجاج کیے گئے اور پھر جو سوشل میڈیا پر پوری دنیا سے جو نوجوانوں نے انقلابیوں نے اور پھر پشتونوں نے جو احتجاج کیا اس کے نتیجے میں ان لوگوں کو تو رہا کر دیا گیا تھا. لیکن بعد ازاں پھر موچی گیٹ پہ جلسے کو ناکام بنانے کے لیے ایک اور ہتھ کنڈا استعمال کیا گیا. وہاں پہ گٹر لائنیں چھوڑ دی گئیں جس کی وجہ سے وہ سارا ایریا جو ہے وہ تالاب بن گیا. لیکن پھر جو موومنٹ جو نچلی پرتوں سے اٹھتی ہے جو محنت کش طبقے سے جس موومنٹ کا تعلق ہوتا ہے وہ پھر اس طرح کے جو ریاستی حربے ہیں وہ ان کے سامنے جو ہے وہ رکاوٹ نہیں بن سکتے. اور وہی ہم نے دیکھا ہے کہ ان پشتونوں نے ان تمام لاہور کے لوگوں نے نوجوانوں نے اس
جو موچی گیٹ کا جو گراؤنڈ ہے اس کو جو ہے وہ اس سے وہ تمام کیچڑ جو ہے وہ نکالا ہے، جو پانی ہے وہ نکالا ہے، گندا پانی اس کو نکال کے انہوں نے گراؤنڈ کو اس قابل بنا دیا ہے کہ وہاں پہ جھوک در جھوک جو ہے وہ پورے پنجاب سے اور پشتونخوا سے نوجوان اور بزرگ اور خواتین جو ہیں وہ پہنچ رہی ہیں، اور اس کی مختلف جو لائیو فوٹیجز ہیں وہ ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پہ۔ جی عاصم، آپ نے میسج کل شاید دیکھا ہوگا، جو مزدور پشتین صاحب کا جو میسج جو تھا اس میں یعنی واضح طور پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یعنی کیا کیا ہتھکنڈے استعمال ہو رہے ہیں، تو کیا یعنی اس سے یعنی آپ کیا اس کے متعلق کہنا چاہیں گے؟ یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں کر رہی ہماری جو اشرافیہ ہے، اس سے پہلے ہم نے دیکھا ہے کہ یہ صدیوں پرانے ان کے حربے ہیں، پہلے پکڑ دھکڑ کرتے ہیں، پھر آپ کو جلسہ کرنے کی اجازت دیتے ہیں، اس کے بعد موچی گیٹ میں آج سے پہلے بھی پانی چھوڑا جا چکا ہے، لیاقت باغ میں چھوڑا جا چکا ہے، لیکن یہ بھول رہے ہیں کہ ہمارے پشتون بھائی جو روزہ رکھ کے اتنے سخت جان محنت کرتے ہیں اور مزدوری کرتے ہیں، ان کے لیے تو یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ آپ مزید یہ بتا رہے ہیں کہ یار ہم آپ سے بات نہیں کرنا چاہتے، اور اگر اب آپ نہیں بات کرنا چاہتے، جب پشتون یا باقی پاکستانی آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں، تو کل کلا اگر وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نہیں بات کرنا چاہتے، پھر آپ آئیں گے ان کے پاس کہ جی ہم سے بات کریں، تو پھر اگر یہ کل کوئی اس میں تشدد کا یا سول نافرمانی کا عنصر انوالو ہوتا ہے تو پھر آپ کی شکایت نہیں بنے گی، آپ خود ہی اس بات کو آگے بڑھا رہے ہو کہ یار یہ پرامن احتجاج جو ہے نا اس میں کچھ نہ کچھ دوسرے عنصر شامل ہوں۔ ایک طرف تو ہے کہ نواز شریف جو ہے یعنی ایکسٹیبلشمنٹ کے خلاف لڑائی لڑ رہی ہے کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اس کے باوجود یعنی ایک ایسی موومنٹ کے خلاف وہاں پہ اقدام کرنا، یعنی کنٹینر کیریئر لگے ہوئے ہیں، تالاب میں پانی چھوڑ دیا گیا ہے، یعنی یہ کس طرف ہم جا کس طرف رہے ہیں؟ نہیں، وہی کل میری بات اس پہ سلمان بھائی سے بھی ہو رہی تھی کہ یار یہ جو اب یہ صاف نظر آ رہا ہے کہ جی ہم نے نواز شریف کا ساتھ دے رہے تھے، ہم اپنی پرانی مطلب جو تلخیاں ان کے ساتھ اسے بھلا کر نواز شریف کا ساتھ دے رہے تھے کہ یار چلو کوئی بندہ تو کھڑا ہوا نا، لیکن اب یہ دیکھیں کہ آج مریم نواز صاحبہ کی ایک ٹویٹ تھی صبح، میں نے ابھی اس پہ میں ہی سوچ رہا تھا، میں نے کہا یار لاہور شہر کا جو حلقہ انتخاب ہے موچی گیٹ کا، وہ شاید NA 120 میں آتا ہے، جہاں سے ابھی کلثوم نواز صاحبہ الیکٹ ہوئی ہیں، جو ان کا آبائی حلقہ ہے، وہ پاکستان مسلم لیگ نواز کا ہے، لاہور کی شہری حکومت آپ کے پاس ہے، لاہور آپ کا صوبائی دارالحکومت ہے، صوبائی حکومت آپ کے پاس ہے، وزیر اعلیٰ آپ کا ہے، وزیر اعظم آپ کا ہے، وفاقی حکومت آپ کی، تو آپ کس سے شکایت کر رہی ہیں؟ آپ کی اپیل کس سے ہے؟ لیکن اس سے یہ کوئی نظر نہیں آتا کہ یعنی ود ان جو مسلم لیگ نون ہے ان کے اندر بھی کوئی رفت ہے، شہباز شریف جو ہے وہ فوج سے زیادہ کوئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں، وہ تو صاف نظر آ رہا ہے کہ نواز شریف ہو سکتا ہے، مطلب آئی ایم اسٹل گیونگ ہم دا بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ کہ جی چلیں ہو سکتا ہے کہ وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو گیا، اور مجھے اس میں ابھی بھی بہت زیادہ شکوک ہیں، لیکن حکومت تو پارٹی کی ہے نا۔ کیا ٹھیک تو ہمارے سے یعنی آپ بتائیں گے کہ یعنی آزاد کشمیر سے کافی کتنے لوگ جو ہیں یعنی اس مارچ کے حوالے سے لاہور کی طرف انہوں نے سفر کیا ہے؟ سب سے پہلے تو میں ایک چیز کی وضاحت کرنا چاہوں گا جو بھائی صاحب نے کہا ہے نواز شریف کی حکومت کے حوالے سے اور پھر ان کی اینٹی اسٹیبلشمنٹ سٹانس کے حوالے سے کہ جو لمبے عرصے سے وہ لے رہے ہیں اور پھر شاید اس کا شکار بھی ہوئے ہیں، لیکن جو بنیادی چیز جو ہے وہ ہمیں سمجھنی پڑے گی کہ حکمران طبقات کی ریاست کی جو لڑائیاں ہیں وہ، اور پھر جو عوامی پرتیں ہیں، جو محنت کش طبقہ ہے، جو عام لوگ ہیں، پیچھے ہوئے طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، ان کی اور ان لڑائیوں میں بہت بڑا فرق ہمیں نظر آ رہا ہے۔ کہیں پہ بھی جو جتنا اینٹی اسٹیبلشمنٹ کوئی ہو جائے یا جتنا اسٹیبلشمنٹ کے حق میں ہو جائے، کہیں پہ بھی عوام کے جو حقوق ہیں، عوام کے جو مسائل ہیں، جو بنیادی ایشوز ہیں، ان کو ایڈریس کرنے والا کوئی موجود نہیں، اور جو بھی نچلے طبقے سے پسی ہوئی پرتوں سے جو بھی آواز اٹھتی ہے اس کو دبانے کے لیے تمام حکمران طبقات، پوری ریاست جو ہے وہ ایک پیج پر آ جایا کرتی ہے، اور یہ ہمیں جو آثار نظر آ رہے ہیں، جو طریقہ کار لاہور میں اختیار کیا گیا ہے، وہ ہمیں اس طرح نظر آ رہا ہے کہ ریاست پھر جو ہے وہ
جو طبقاتی لڑائی ہے اس میں پھر اپنے طبقے کے تحفظ کے حوالے سے تمام جو حکمران طبقات ہیں وہ ایک پیج پہ جو ہے وہ ہمیں نظر آئیں گے۔ جہاں تک بات ہے آزاد کشمیر کے حوالے سے، تو آزاد کشمیر سے جو پہلے بھی جو نوجوان ہیں وہ پشاور جلسے میں بھی جا چکے ہیں، آج بھی ایون جو اسلام آباد دھرنا دیا گیا تھا وہاں پہ بھی ایک بڑی تعداد نوجوانوں کی شریک تھی، آج بھی جو ہے وہ جلسے میں ایک بڑی تعداد آزاد کشمیر کے مختلف شہروں سے نوجوانوں کی جو ہے وہ شرکت کر رہی ہے، اور نہ صرف جو آزاد کشمیر کے شہری ہیں بلکہ جو پشتون آزاد کشمیر کے مختلف شہروں میں آباد ہیں، جو یہاں پہ کاروبار کر رہے ہیں، جو یہاں پہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، ان کی بھی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ لاہور جلسے میں شرکت کرنے کے لیے گئی ہے۔ جی، تو آپ یعنی بات یہ ہے کہ کیا ہم اس کو لے سکتے ہیں کہ یہ ایک ٹوٹلی کلاس اسٹرگل ہو رہی ہے؟ جی، بنیادی طور پہ جو بھی اس طرح کے جو محروم قومیتیں ہیں ان کی جو بھی آواز آ رہی ہے آپ کی، جو محروم قومیتیں ہیں، جو محکوم قومیتیں ہیں، وہ کسی بھی خطے سے کسی بھی علاقے سے ان کی جو کلاس کوشچن ہے، ان کی جو طبقاتی ایشوز ہیں، ان کے جو بنیادی مسائل ہیں، ان کے گرد ابھرنے والی کوئی بھی جو تحریک ہے اس کا پہلا اظہار پھر ہمیں قومی نوعیت کی تحریک میں، قومی علیحدگی کی تحریک کی صورت میں ہمیں نظر آتا ہے، لیکن پھر جو اس کی کامیابی ہے وہ پھر مشروط ہوتی ہے کہ دیگر جو قومیتیں، محروم قومیتیں، ان کے جو محنت کش محروم طبقات ہیں ان کے ساتھ ان کو طبقاتی بنیادوں پہ جوڑا جائے۔ اور میرے خیال میں یہ آج جو لاہور کا جو جلسہ ہو رہا ہے یہ اس کے لیے ایک بہت اہم سنگ میل ثابت ہوگا کہ اس تحریک کو طبقاتی بنیادوں پہ پورے ملک کے محنت کشوں اور نوجوانوں کے ساتھ جوڑنے کے لیے ایک فیصلہ کن جو اقدام ہے وہ کرنے کی طرف جا رہے ہیں، اور یہی جو طریقہ کار ہے وہ پھر جو قومی اور علاقائی اور لسانی تعصبات ہیں ان کو ہوئے ایک جو ظالمانہ جو نظام ہے، جو استحصالی نظام ہے، اس کے خلاف جو موومنٹ ہے اس کو منظم کرنے کے حوالے سے ایک فیصلہ کن اقدام بھی ہو سکتا ہے۔ جی شکریہ حارث۔ ابھی ہمارے ساتھ نثار شاہ صاحب لاہور سے آن لائن ہے، جن کو کل اریسٹ بھی کیا گیا تھا، اور ہم ان سے پوچھیں گے کہ آپ پہ یعنی آئی وٹنس سے آپ کے ساتھ ہوا کیا، کیوں آپ کو جو ہے اریسٹ کیا گیا؟ جی نثار شاہ صاحب ویلکم۔ جی طلعت بٹ صاحب بہت شکریہ۔ سب سے پہلے تو میں آپ کا اور جے کے ٹی وی کی ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں لائیو لیا ہے، اور صورتحال جو لاہور میں چل رہا ہے اس وقت اس کے متعلق آپ جاننا چاہتے ہیں۔ میں تھوڑا سا اس کے بیک گراؤنڈ کے حوالے سے پہلے تو آپ کو انفارم کروں کہ آپ کو سارا پتا ہوگا کہ نقیب اللہ محسود جو محسود قبائل سے تعلق رکھتا تھا وزیرستان سے، جس کو لاہور کراچی میں کچھ ماہ قبل جو ہے نا شہید کیا گیا تھا، پھر اس کے نتیجے میں ایک موومنٹ نے جو ہے اس علاقے میں جنم لیا، اور وہ موومنٹ صرف نقیب اللہ محسود کے قتل تک ہی محدود نہیں رہی، بلکہ وہ موومنٹ بیسکلی گریجولی وہ جو وزیرستان کے لوگ ہیں اور کے پی کے جو پشتون ہیں ان کے رائٹس کی موومنٹ بن کے ابھری، اور سیول رائٹس کی موومنٹ بن کے ابھری۔ اس ایک پورا من جمہوری جدوجہد کے راستہ اس موومنٹ نے اختیار کیا، اور کچھ نوجوان جو بہت کوئی پاپولر نوجوان نہیں تھے یا کوئی زیادہ پاپولر لیڈرشپ نہیں تھی، انہوں نے اس تحریک کی جو ہے قیادت شروع کی، جس میں علی وزیر جس میں منظور پشتون ہے، تو ان لوگوں نے اس تحریک کی قیادت شروع کی۔ اور جو کچھ اصل میں وہاں پہ ہو رہا تھا گزشتہ جتنے عرصے سے وہاں فوجی آپریشن چل رہا ہے، اور جو وزیرستان کے اندر جو ایک فضا پیدا کی گئی ہے، جو عالمی جو قوتوں کی جنگ کا ایک محور بنا ہوا ہے، تو اس سارے کا جو غصہ تھا، جو عوام کے اندر جو ایک تحفظات موجود تھے، وہ تحفظات بیسکلی ایک موومنٹ کی صورت میں سامنے آئے، اور اس موومنٹ کو لیڈ کیا منظور پشتون نے اور علی وزیر نے، اور اب وہ موومنٹ اس کی یہ صورتحال بن چکی ہے کہ ایک چھوٹا سا سوشل میڈیا کا جو میسیج ہے، اس میسیج کے نتیجے میں لاکھوں لوگ کسی جگہ گیدرز ہو جاتے ہیں اور اپنی آواز اٹھاتے ہیں۔ اب اس موومنٹ کے 3-4 بنیادی نکات ہیں جس کو ہمیں سمجھنا چاہیے۔ اس وقت چونکہ ایک نیریٹو سٹیٹ لے رہی ہے اور خصوصاً پاکستان کی آرمی لے رہی ہے کہ یہ لوگ غدار ہیں اور کچھ الزامات وہ لگا رہے ہیں، تو بیسک بات یہ ہے کہ ان کے مطالبات کیا ہیں۔
हम लोग जो उनके साथ खड़े हैं, हम तो उनके मुतालबात की बुनियाद के ऊपर उनके साथ खड़े हैं, और हमने देखना ये है कि उनके मुतालबात क्या हैं। उनके बड़े बुनियादी मुतालबात हैं। एक तो उनका मुतालबा ये है कि जो वहाँ चेक पोस्टें कायम की गई आर्मी की, और जिसके नतीजे में एक कॉमन सिटीजन जो है वहाँ सफर कर रहा है और लोगों की तजलील हो रही है। जगह जगह लोग, मुकामी लोगों को रोका जाता है, उनसे शनाख्ती कार्ड का पूछा जाता है, औरतों की तजलील की जाती है, बच्चों की तजलील की जाती है। एक तो इशू ये बहुत बड़ा वहाँ पे एक इशू मौजूद था। उसके अलावा दूसरा इशू जो है, वजीरिस्तान के अंदर हजारों लोग मिसिंग पर्सन है, जिनको इंटेलिजेंस एजेंसियां उठा के ले जाती हैं, किसी अदालत में पेश नहीं करती, कोई उनको ये नहीं बताया जाता कि उनके ऊपर क्या इल्जाम है। तो ये उस मोमेंट का दूसरा मुतालबा ये था कि भाई ये अगर किसी के ऊपर कोई इल्जाम है, किसी ने कोई क्रिमिनल एक्टिविटी की है, तो ये उसका एक फंडामेंटल राइट है कि अदालतों के सामने उसको पेश किया जाए। और वहां जो चार्ज करना है, आप चार्ज करें, उनको ट्रायल का मौका दें, लेकिन वो भी जो है नहीं हो रहा है बदकिस्मती के साथ। और तीसरा जो है वहाँ के जो बेसिकली इस मोमेंट का मुतालबा है, वो मुतालबा यही है कि भाई पूरा मन जो है जमहूरी जिदोजहद जो लोग कर रहे हैं, उनको अपनी आवाज उठाने दी जाए, उनको रोका ना जाए उससे। और अगर वहाँ पे जो शाह साहब अभी इस वक्त जो है, अगर आप बताएं कि कल से लेके अब तक क्या हुआ, हमें वो ज्यादा जो है ना, कल से लेके अब तक ये हुआ कि चाहिए अकाउंट। जी, कल से लेके अब तक ये हुआ कि चूंकि इस मोमेंट के बहुत सारे इजलास हुए जो KPK में हुए, इस्लामाबाद में एक धरना हुआ, और अभी लाहौर लेफ्ट फ्रंट जो प्रोग्रेसिव पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उनका एक अलायंस है जो लाहौर शहर की हद तक है। तो उन्होंने इनको इनवाइट किया था कि आप आएं, जो आपके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो आपकी एक पॉलिटिकल वॉइस है, वो आप लाहौर के अंदर भी आके जलसा करें और यहाँ से आप अपनी बात करें। और वो भी करना चाह रहे थे कि लाहौर, चूंकि लाहौर को समझा जाता है कि पंजाब का दिल है और सारी ब्यूरोक्रेसी यहाँ बैठी हुई है, सारा जो है ना स्टेट यहाँ से चल रही है, तो यहाँ वो अपनी आवाज आके एक जलसे की सूरत में उठाना चाहते थे, अपनी बात रखना चाह रहे थे। तो उन्होंने ये ऐलान किया कि हम पूरा मन इस जलसे को जो है मोची गेट पे 22 अप्रैल को जलसा करेंगे। लेकिन स्टेट हरकत में आ गई और एक सोशल मीडिया कैंपेन शुरू हो गई। एक जो दूसरी एक तहरीक है पाकिस्तान तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट है, उसको जो है गो एड दिया गया। उसने कल जो है यहाँ पे एक जलसा किया और सरकारी सरपरस्ती में वो जलसा उन्होंने किया, जुलूस निकाला, पूरे शहर में वो घूमे। और आज के जो जलसे के जो हमारे लीडरान थे, उनके खिलाफ बाकायदा यहाँ पे एक बैनर्स लगाए गए और कैंपेन की गई। अब कल हम सारे लोग, चूंकि हम लोग भी जिन इलाकों से तल्लक रखते हैं, वहां भी हम समझते हैं कि सिविल राइट्स की वायलेशन हो रही है। अगर किसी जगह मूवमेंट उठती है तो हम उस मूवमेंट के साथ खड़े हैं एज इंसानी हुकूक के कारकन, एज सियासी कारकन। तो हम लोग भी यहाँ पे आए हुए थे, हमारी पूरी लीडरशिप यहाँ पे मौजूद थी। और खुसूसन अवामी वर्कर्स पार्टी जो है उसने ये ऐलान किया हुआ था कि हम इस तहरीक की सपोर्ट करते हैं। अवामी वर्कर्स पार्टी की मरकजी क़यादत, जिसमें फानूस गुजर साहब थे, इस्मत शाहजहान थी, शाजिया खान थी, फारूक तारक थे, ये सारे लोग जो है मतलब इस सारी जलसे की ऑर्गेनाइजिंग के अंदर भी एक रोल अदा करते रहे। तो कल अचानक जब हम लोग होटल में मौजूद थे तो पुलिस ने रेड किया, उसके साथ जो है ना सिविल कपड़ों के अंदर जो इंटेलिजेंस एजेंसीज के लोग थे, हम अपने कमरों में बैठे हुए थे, तो हमने देखा कि पूरे होटल को घेरा हुआ उन्होंने और बाहर से बंदूकें उन्होंने तानी हुई हैं। उन्होंने कहा कि आप कहीं नहीं जा सकते यहाँ। और फिर अचानक गुस्सा आया हमारे कमरों के अंदर और हमें जबरदस्ती उठा के यहाँ से ले गए और ले जाके उन्होंने वहां हमें धमकियां दी कि दहशतगर्दी के मुकदमात आप पे बनाएंगे, आप लोग गद्दार हैं, आप एंटी स्टेट एलिमेंट हैं। और इस तरह की सिचुएशन हुई। और वहां सिर्फ ये नहीं हुआ कि भाई वहां पे जो है पुलिस मौजूद थी, पुलिस के अलावा दीगर लोग भी वहां मौजूद थे जिनको हम नहीं जानते कि वो कौन लोग थे, लेकिन वो लोग जो है पुलिस के उन्हीं पुलिस स्टेशनों के अंदर बैठ के जो है हमारे जो लीडरान हैं, जो हमारे बाकी साथी हैं, उनको धमकियां देते रहे। जो हमारी एक खातून जो इस्मत शाहजहान थी उसको उन्होंने काफी हद तक हरासा करने की कोशिश की। तो हम ये समझते हैं कि ये सारा अमल जब चला तो उसके बाद जब सोशल मीडिया पे ये कैंपेन शुरू हुई और एक रेजिस्टेंस डेवलप हुई पूरी दुनिया से, जो सोशल एक्टिविस्ट हैं, जो ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने इसके ऊपर रेस्पॉन्स दिया। तो उसके नतीजे में स्टेट ने जाकर सरेंडर किया, वरना वो शायद हमारे खिलाफ यही दहशतगर्दी के मुकदमात कायम करते, हमें मजीद हरासा करते। और रात को तकरीबन सुबह के टाइम पे उन्होंने हमें कहा जी कि हम जो है
आप हमारे साथ अगर मायदा साइन कर लें और ये इस मायदे पे दस्तखत कर लें तो हम जो है आपको छोड़ेंगे। हमने कहा आपने जो मुकदमात करने हैं, जो कुछ करना है आप करें, लेकिन हम अपना एक जमहूरी जो हक है इhtजाज करने का, उससे दस्तबरदार किसी सूरत में नहीं होंगे। तो हमने उनसे किसी तरह का कोई मायदा साइन नहीं किया और अल्टीमेटली शायद उनको एक जो प्रेशर डिवेल्प हुआ पूरी दुनिया से, उसके नतीजे में फिर वो मजबूर हुए कि उन्होंने हमें सुबह के टाइम पे रिलीज किया। लेकिन जिस तरीके से हमारे साथ जो रवैया रखा गया, जो हमारे साथ जो है उन्होंने एक क्रिमिनल के साथ भी उस तरह का रवैया नहीं रखा जाता। हम में से कोई शख्स भी क्रिमिनल नहीं है, सारे प्रोफेशनल लोग हैं, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं और कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों के कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज के स्टूडेंट वहां पे मौजूद थे, इंजीनियरिंग के स्टूडेंट थे, डॉक्टर थे, वकला थे, हमारे बहुत पुराने जो है पॉलिटिकल जो लीडरशिप थी वो सब वहां मौजूद थी। लेकिन जो जिस तरीके से स्टेट ने इस लाहौर शहर के अंदर किया, हम वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि ये सारा कुछ करेंगे। तो हम इसकी भरपूर मदद करते हैं। कितनी तादाद थी लोगों की जो अरेस्ट हुए वहां पे जो है ना? हम 14 लोग अरेस्ट हुए, उसमें जो पीटीएम है उसके अली वजीर थे और बहुत सारे दूसरे साथी थे। जो अवामी वर्कर्स पार्टी है उसके फानूस गुजर और इस्मत शाहजहां थी। जम्मू कश्मीर अवामी वर्कर्स पार्टी का जो मैं प्रेसिडेंट की था और मैं वहां पे अरेस्ट था। इसके अलावा भी बहुत सारे हमारे साथी हैं जिनके नाम हम नहीं जानते, लेकिन वो अरेस्ट थे। तकरीबन 14 लोग तो जिनको मैंने देखा है वो वहां पे मौजूद थे। जी शुक्रिया। अभी मैं विकास गुराया साहब हमारे साथ ऑनलाइन आए हैं। सो आपने सुना कि आई विटनेस वहां पे कल क्या हुआ यहाँ पे जो एक्टिविस्ट हैं उनके साथ, तो आप भी फॉलो कर रहे थे, तो आपकी क्या इस पे राय है कि क्या हो रहा है? देखें, ये लोग ग्राउंड पे थे तो हमने कहा सबसे पहले चेक किया जाए कि ये कर कौन रहा है और हिदायत कहाँ से आ रही हैं। तो जब हमने लाहौर में पुलिस वालों से रब्ता किया, उन्होंने कहा जी हमारे साथ चाहे एजेंसी वाले हैं या कोई भी हैं, लेकिन हम चीफ मिनिस्टर की हिदायत पर चल रहे हैं। हमें चीफ मिनिस्टर का ऑर्डर सिर्फ यहाँ नहीं पूरे पंजाब में है और ये ऑर्डर हम किसी और से ऑर्डर नहीं लेते। ये वो जैसे आप किसी जानने वाले को फोन करके पूछे यार क्या कर रहे हो तुम लोग, तो इसमें हम सिर्फ फौज को इल्जाम नहीं दे सकते। इसमें शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट, पंजाब गवर्नमेंट पूरी इन्वॉल्व थी। कल इनको वहां पे हरासा करने में, फिर रात को पानी फेंका गया। जैसे सुबह जलसे में वो लोग पहुंचे तो वहां पानी खड़ा हुआ था जो कि कल तक वहां नहीं था। तो इजाजत भी इन्होंने ऐसे ही गालियां खाकर दी। तो प्रेशर की वजह से शायद वो वक्ती तौर पर तो पीछे जा रहे हैं, लेकिन ये जैसे शाहजी हैं या जैसे दूसरे लोग हैं, ये इनके पीछे बाद में दोबारा फिर जाएंगे, क्योंकि प्रेशर की वजह से दुनिया देख रही है, सारी दुनिया का मीडिया देख रहा है। तो वो शायद बैकफुट पे चले गए हैं कि इनको इजाजत दे दो, दूसरे तरीकों से रोकने की कोशिश करो। कंटेनर भी हटा दिए हैं, रात को कंटेनर लगाए थे, अभी वो पता चला है उन्होंने कंटेनर भी हटा दिए हैं। लेकिन अब जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो ये है कि जलसे के टाइम के आसपास ये सेलुलर नेटवर्क बंद कर देंगे। अभी शायद सुबह हम देख रहे थे कि लोगों की बड़ी तादाद वहां पे पहुंच गई है और वो ये सफाई का काम शुरू कर दिया उन्होंने। यानी वो लड़कों ने, अब लड़कों के पास चीजें बाल्टियां थी, बाल्टियां कम पड़ गई। उन्होंने आप देखें, उन्होंने वो लेके आए लिफाफे और बड़ी बड़ी चीजें, उन्होंने पानी निकाला और उसके बाद उन्होंने मट्टी निकाली सारी, वो कदाले लेकर आ गए और उन लड़कों ने सबने खुद वो ग्राउंड बिल्कुल खुश कर दिया हुआ है। अब वो ग्राउंड खुश है, वहाँ पे ग्राउंड तैयार है। और लाहौर में जो बाकी एक्टिविस्ट भी हैं, AWP वाले या जो हमारे दूसरे हैं, अभी मैं उनको फोन कर रहा था तो वो भी निकल पड़े हैं, सब लोग वहाँ पे जा रहे हैं। लेकिन अब हो जाता है, हो जाएगा, जलसा अब हो जाएगा। और पाकिस्तानी मीडिया जो कर रहा है वो तो आपके सामने ही है कि बड़े बड़े करेज अवार्ड देने वाले जो है वो छुप के बैठे हुए हैं। जी आसिम, आप इस वक्त लंदन में हैं, वहाँ पे कल जब ये सारे अरेस्ट हुए तो उस वक्त एक जो एक्टिविस्ट हैं लंदन में, उन्होंने कहा कि हम 4 बजे लंदन में पाकिस्तानी एम्बेसी के बाहर मुजाहरा करेंगे। तो क्या अभी भी है, ये वैलिड है? क्योंकि अब तो सारों को छोड़ दिया गया। मेरी रात को उनसे बात हो रही थी जब ये इतलात आई कि दोस्तों को छोड़ दिया गया है, लेकिन हमारा जो मुजाहरा है वो फिर भी आगे जाएगा। हम इनके साथ इजहार यकजहती के लिए पाकिस्तान हाई कमीशन के बाहर 4 बजे शाम बरतानिया के वक्त के मुताबिक वहाँ पे जाएंगे, ताकि हम अपना एटलीस्ट जो है एहतजाज रिकॉर्ड करवा सकें। इनको याददाश्त पेश करेंगे कि यार ये बंद करें ना, ताकि आइंदा के लिए इनको कान हो और आइंदा इस तरह के काम करने से कम एक दफा पहले ये सोचें।
जी निसार शाह साहब, आपने सुना कि हमारे दोस्त लंदन में हैं इस वक्त, वो भी तैयारी कर रहे हैं कि वहाँ पे पाकिस्तानी एम्बेसी के बाहर जो है मुजाहरा किया जाए। वो कल उन्होंने फैसला किया था आपकी गिरफ्तारी के बाद, आपको और जितने भी एक्टिविस्ट थे, लेकिन उन्होंने कहा कि वी विल कीप ऑन, कि अगर आप छोड़ भी दिया लेकिन सॉलिडारिटी के लिए हम आपके साथ के लिए पाकिस्तानी एम्बेसी के बाहर खड़े होंगे। तो वहाँ पे अभी क्या लोगों में जोशो खरोश और लोगों की क्या सिचुएशन है इस वक्त लाहौर में? देखें, जो कुछ स्टेट ने किया है, शायद पहले तो ये इस जलसे का एक नैरेटिव डिफरेंट होता, लेकिन अब जो कुछ स्टेट ने कर दिया है उसके नतीजे में एक नैरेटिव डेवलप हो गया। और मैं ये समझता हूँ कि ये एक बड़ी इम्पोर्टेंट बात है कि आप चंद एक एरिया के अंदर कुछ लोगों को आइसोलेट करके और उनको गद्दारी के इल्जामात लगा लें। मेरा ख्याल है अब वो सिचुएशन रही नहीं है। अब सिर्फ पाकिस्तान के अंदर नहीं ये इस नैरेटिव के खिलाफ जो है ना लोग रेजिस्ट कर रहे हैं, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर जो है लोग इस नैरेटिव के खिलाफ रेजिस्ट करना शुरू हो गए। और ये मैं समझता हूँ एक तरह की तबकाती तहरीक बन गई है ये। अब ये कोई नेशनलिज्म की तहरीक नहीं रही है कि ये सिर्फ पश्तूनों का इशू बन के सामने हो आए। पंजाब के जो यहाँ के जो एक्टिविस्ट हैं वो इसमें शामिल हैं, सिंध के एक्टिविस्ट शामिल हैं, कश्मीर के एक्टिविस्ट शामिल हैं, बलोचिस्तान के एक्टिविस्ट शामिल हैं, और इंटरनेशनल डायस्पोरा जितने भी पाकिस्तानी हैं, कश्मीरी हैं, जो मजलूम अक़वाम के लोग हैं, वो सारे इस तहरीक का हिस्सा बन चुके हैं। तो लाहौर के अंदर इस वक्त जो उन्होंने किया है ये बैकफुट पे जो गए हैं उसकी बुनियादी वजह यही है। और हम ये समझते हैं कि ये इससे शर्मनाक क्या बात होगी कि ये आपका मीडिया तो आज़ाद है, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आप चलें इसको लाइव ले रहे हैं और हमारी बात जो है ना आप दुनिया को सुना रहे हैं। लेकिन यहाँ इतनी शर्मनाक बात है कि कहते हैं फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है लोगों को और मीडिया आज़ाद है, यानी सिंगल कॉलम की कोई खबर किसी अखबार ने नहीं छापी है। टीवी जो है वो उनके बड़ी बड़ी जो है तस्वीर और पूरे लाइव कल दे रहे थे, वो जो पाकिस्तान तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट है जिसके 300 लोग भी नहीं थे। लेकिन ये आज जो हज़ारों के हिसाब से लोग लाहौर में इंटर हो रहे हैं और उनकी कोई कवरेज नहीं है, कोई सिंगल खबर नहीं आ रही है, कुछ नहीं बता रहे हैं। और जगह जगह कंटेनर लगाए हुए हैं, जलसे को रोकने की कोशिश की जा रही है। सुबह इनने ड्रेन वाटर वहाँ पे उस ग्राउंड के अंदर छोड़ दिया और अभी भी आपके सामने है। लेकिन अब इन्होंने अपनी तरफ से जलसे को समझ लें एक तरह से मुकम्मल नाकाम करने की पूरी प्लानिंग की हुई है, लेकिन थोड़ा टैक्टफुल तरीके से नाकाम करना चाहते हैं, डायरेक्टली रेजिस्ट करके नाकाम नहीं करना चाहते। लेकिन हम ये समझते हैं कि अभी भी हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, क्योंकि रात को उन्होंने धमकियां दी थी कि हम किसी सूरत में जलसा या प्रोग्राम नहीं होने देंगे, जो भी तरीक़ेकार हमें इख्तियार करना पड़ा। तो हम अभी भी समझते हैं कि ये इस तरफ जा सकता है कि स्टेट कोई रिप्रेशन करे लोगों के ऊपर। जी विकास, आपने सुना कि यानी वहाँ पे लोकल मीडिया का क्या किरदार है कि बिल्कुल टोटली ब्लैक आउट है, यानी कि अखबार में कोई खबर तक नहीं आती है। और जो कल जो पाकिस्तान तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट है, जो कि यानी कल अदम तंजीमों का एक यानी अलायंस है काइंड ऑफ, वो लाहौर में जलसा करते हैं, पूरी रैली करते हैं और इस पूरी पीटीएम की मूवमेंट के खिलाफ, और वहाँ पे उनको लाइव दिखाया जाता है। और सिर्फ अब ले दे कि हमारे पास एक सोशल मीडिया ही रह गया है जहाँ से हमने लड़ाई लड़नी है और लड़ रहे हैं और लड़ेंगे। इसको आप कैसे देखते हैं विकास? देखें, सिर्फ जो मीडिया वाले जो है ना, एक तो ये ना कि मीडिया ने ब्लैकआउट किया हुआ है, लेकिन कल रात को मैंने कुछ कॉल किया लाहौर में रिपोर्टर्स को, क्राइम रिपोर्टर्स को, तो वो बता रहे हैं ओ यार वो पुलिस का मामूल का चक्कर था, पंजाब यूनिवर्सिटी का पुलिस का वो होटल का मामूल का था और ऐसा कुछ नहीं हुआ, आपको सोशल मीडिया पे गलत बताया जा रहा है। तो जो लोकल मीडिया के वहाँ पे जो स्टाफ रिपोर्टर और जो क्राइम रिपोर्टर मौजूद हैं, वो सिर्फ ऐसा नहीं है कि वो कवर नहीं कर रहे, वो आर्मी और स्टेट को इस सब में फैसिलिटेट कर रहे हैं। वो कहते हैं यार तुम लोग बाहर बैठे हुए हो, तुम्हें क्या पता है किसी को गिरफ्तार नहीं किया गया। वो जो रिटायर्ड फौजी बैठे हुए हैं, असद तकलीर हैं, उनके भाई हैं, वो लगे हुए देखें कि वाकई लोगों को गिरफ्तार नहीं किया गया। वो एक एसएसपी के साथ मीटिंग थी और उस मीटिंग के लिए उनको बुलाया गया था। मीडिया तो बहुत क्लियरली पार्टी बन चुका है। अगर हम ये कहें ना कि मीडिया सिर्फ मजबूर है, मैं ये बात मानने को तैयार नहीं हूँ इस लेवल पे कि मीडिया के पास जो चॉइस है, मीडिया इज हेल्पिंग देम कवर देयर क्राइम्स एंड हेल्पिंग देम कवर व्हाटएवर दे आर डूइंग। तो सोशल मीडिया है और इसीलिए मैं कह रहा, कल भी रात को भी कह रहा था और अभी भी मैंने ट्वीट कर रहा था दोस्तों को
کہ ویڈیوز ریکارڈ بھی کریں، کیونکہ چانس یہی ہے کہ وہاں پہ نیٹ ورک ڈسرپشن ہوگی، یہ لائیو براڈ کاسٹ نہیں ہونے دیں گے. تو لیکن سوشل میڈیا یہ ہے کہ کم از کم BBC پشتو میں نے دیکھا، BBC پشتو نیوز سے لائیو ہے، اس کے علاوہ جو ہے پشتون ٹائمز والے لائیو ہیں، باقی پشتون دوست بہت سارے لائیو ہیں، پنجابی دوست وہاں سے لائیو ہیں. ابھی میں نے کچھ دوستوں کو کال کیا تھا، کچھ لوگ وہاں پہ جا رہے ہیں جو صرف ٹویٹر پہ لائیو کریں گے. تو میرا نہیں خیال کہ سوشل میڈیا کے ہوتے ہوئے یہ جو سمجھتے ہیں نا کہ میڈیا بلیک آؤٹ سے جو یہ اچیو کر سکیں گے وہ کر سکیں گے، بلکہ اس سے چیز زیادہ وائرل ہوتی ہے، کیونکہ ویڈیوز آپ نے دیکھا واٹس ایپ پہ چلی جاتی ہیں. جس کے گھر میں ٹی وی نہیں ہے واٹس ایپ اس کے پاس بھی ہے آج کل. تو یہ صرف سمجھتا ہوں مضبوط کر رہے ہیں، بلکہ ان لوگوں کو زیادہ ریزسٹنس کو کر رہے ہیں، ریزسٹنس کے لیے اچھا ہے یہ کریں ایسا. جی آسم سعید، آپ نے وکاس صاحب کی بات سنی، آپ کیا کہیں گے کہ سوشل میڈیا کا جو رول ہے اور ہمیں اور اس کو کس طریقے سے اور بہتر طریقے سے کرنا چاہیے کہ جو بھی مظلوم ہیں، بلوچ ہیں، کشمیری ہیں، سندھی ہیں، بلوچی جو بھی مظلوم ہیں ان کو کیسے اکٹھا ایک پلیٹ فارم پہ کیا جائے کہ وہ اپنی بات ایک دوسرے کی سمجھا سکیں، ایک دوسرے کی بات سمجھ سکیں. بالکل اس سلسلے میں مطلب جیسے آپ نے یہ ایک پلیٹ فارم ہمیں مہیا کیا ہے جس میں کافی پروفیشنلی چیزیں مینج کی جا رہی ہیں، تو اگر اس طرح سب دوست مل بیٹھ کے ایک جگہ پہ کریں رادر دین کہ وی ڈو اٹ انڈیویجولی یا انفرادی طور پہ ہم کام کرنا شروع کر دیں، تو ایک دوست اکٹھے ہو کے جب کریں گے تو پھر مضبوط قوت کے ساتھ ہم سامنے آئیں گے. جی بہت شکریہ. تو نثار شاہ صاحب، ابھی آپ کا آگے اگلے 2-3 گھنٹے میں کیا شیڈیول ہے؟ وہاں پہ کیا صورتحال ہے؟ آپ کتنے فاصلے پہ ہیں سوموچی گیٹ سے؟ نثار صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ نثار صاحب کی تو شاید آواز نہیں آ رہی، لگتا ہے وہ سگنل شروع ہو گئے ہیں شاید، یا شاید ویسے ٹریول کر رہے ہیں. لیکن ابھی ابھی جو تصویریں آئی ہیں موچی گیٹ میں، جو اوکاڑا کے فارمرز اور اوکاڑا اور پنجاب سے لوگ ہیں وہ سارے پہنچتے ہیں. انہوں نے انجمن مظاہرین کے رہنما یونس اقبال مہار ستار کی تصویریں بھی اٹھائی ہوئی ہیں. تو اور اسی طرح اس سے پہلے لوگ پہنچے ہیں وہاں پہ جو انہوں نے رضا کی تصویریں اٹھائی ہوئی ہیں. تو پنجاب سے بھی جو مسنگ ایکٹیوسٹ اور جو پولیٹیکل ورکرز ہیں وہ پہنچ رہے ہیں، لیکن خاص طور پر وہ جو ڈائریکٹ آرمی کے وکٹم. جی نثار صاحب، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ اور نثار صاحب شاید سگنل کی کوئی پرابلم کی وجہ سے جو ہے نا تو اس وقت ہمارے ساتھ بات نہیں کر سکتے ہیں. بہرحال یعنی یہ تھی صورتحال، تو ہمیں کیپ اپڈیٹ کریں گے کچھ دیر کے بعد مزید. سو ابھی تک کے لیے اتنا ہی. سو بہت بہت شکریہ آسم سعید صاحب اور آپ وکاس برایا صاحب اور نثار شاہ، بہت بہت شکریہ. خدا حافظ. خدا حافظ.